अस्सलाम वालेकुम। नौशीन स्कैरी स्टोरीज़ में अपने सभी सुनने वालों को खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए एक और बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतल कुर्सी का हिसार कर लें। कमरे की लाइट ऑफ है तो ऑन कर लीजिए और हेडफोन्स लगा लें, क्योंकि सर्दियों की कहानियाँ बहुत डरावनी होती हैं। आज आप लोगों के लिए मैं हमेशा की तरह बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ। सिलसिला शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानियों का। आज की पहली खौफनाक कहानी ताहिरा शेयर कर रही है। ताहिरा कहती हैं, हम लोग कराची के रहने वाले हैं। आज आपके साथ हम लोगों की ज़िंदगी की एक खौफनाक कहानी शेयर करूंगी। ये आज से तकरीबन 15 साल पुरानी बात है। हम लोगों ने कराची कोरंगी में एक घर लिया। वो घर हम लोगों ने खरीदा था। वो घर जो था, जब हम लोगों ने खरीदा, उस घर का थोड़ा सा कुछ हिस्सा ज़ेरे तामीर था, अभी मुकम्मल नहीं हुआ था। वो जिन लोगों ने बेचना था, उन लोगों ने ये रीज़न रखी कि वो बाहर जा रहे हैं, सारी फैमिली अब्रॉड जा रहे हैं, तो घर को मज़ीद पूरा नहीं करना चाहते, तो बड़ी आधी से आधी कीमत पर वो घर उन्होंने मेरे शोहर को ऑफ़र किया। मेरे शोहर की एक शॉप थी, तो उनके पास अक्सर वो लोग आते थे, तो उन्होंने ऐसे बात की, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं। वो घर मेरे शोहर ने ख़रीद लिया। जब वो घर ख़रीद लिया तो उसके बाद हम लोगों ने जाकर देखा, काफ़ी घर बन चुका था। सिर्फ घर का एक लेफ़्ट साइड पर थोड़ा सा पोर्शन था जिसमें एक कमरा था और उसके आगे थोड़ा सा एक हिस्सा था, वो बस तामीर होने वाला था। बाकी दरवाजे भी लगे हुए थे। अजीब उस घर का मैं समझ नहीं आई। एक हिस्सा जो मुकम्मल पूरा घर तैयार है, लेकिन वहां पर वो जो कमरा है और उस कमरे का थोड़ा सा पोर्शन वो सिर्फ अभी तैयार होने वाला था। पता नहीं उन्होंने ऐसा क्यों किया। बाकी घर में वाइट वॉश भी हो गई। शायद वो घर बनाने के बाद उस हिस्से को तामीर करना चाहते थे या कुछ सोच कर उन्होंने वो बनाया होगा। जो भी था, वो घर हम लोगों ने ले लिया। मेरे शोहर ने हमें दिखाया। मैंने उन्हें कहा कि घर तो बहुत प्यारा है, तो क्यों ना हम लोग यहीं पर शिफ्ट हो जाते हैं। हमारे वाला जो पहला घर है उसको रेंट आउट कर देते हैं, वो पुराना बहुत हो गया था। तो मैं अक्सर इन्हें कहती थी घर चेंज करना है, तो ये कहने लगे ठीक है, घर बिल्कुल नया है तो हम लोग खुद ही शिफ्ट हो जाते हैं। आहिस्ता आहिस्ता हम लोग इसको बनवाते भी रहेंगे। हम लोगों ने ये बात डिसाइड की। 1-2 दिन लगे सोच विचार करने में। बहरहाल हम लोगों ने यही फैसला किया कि हम लोग उस घर में शिफ्ट हो जाते हैं। बहरहाल 2-3 दिन लगे। हम लोगों ने सारा सामान उस घर से समेटा और नए घर में शिफ्टिंग कर ली। हम लोग जब उस घर में शिफ्ट हुए तो मौसम भी जो ठंडा था। तकरीबन दिसंबर मिड में हम लोग उस घर में शिफ्ट हुए थे। उस घर में जब हम लोग सामान वगैरह रखा, बच्चे भी खुश थे बड़े घर में आके। उन्हें हमेशा से शौक था एक बड़ा घर हो जहाँ पर एक हम लोगों को प्ले एरिया भी मिले। तो उसके आगे एक थोड़ा सा सहन भी खुला था, फिर उसके आगे वो गैराज का हिस्सा था, तो वो जगह बड़ी थी। मैं बड़ी खुश हुई कि चलो बच्चे भी यहाँ पर खुश हो गए हैं, मेरे हस्बैंड भी खुश थे। मैंने जाकर बड़े शौक से अपने घर में सामान जोड़ना शुरू कर दिया, सेटिंग वेटिंग शुरू कर दी। अब उस घर में तकरीबन हमें 2-3 दिन हो गए। 2-3 दिन में तो मैंने कुछ नोटिस ही नहीं किया कि इस घर में भी कुछ हो सकता है या कुछ होगा। जब चौथी रात आई तो मेरे बेटे का साइकिल था, छोटे बेटे का साइकिल था, जो बच्चों वाला साइकिल होता है। ऐसा लग रहा था जैसे वो साइकिल कोई रात को चला रहा है। साइकिल के चलाने की आवाज़ आई। मैं उठी। मैं समझी हादी बाहर निकला है। मेरा छोटा बेटा हादी, ऐसे साइकिलिंग का बहुत शौक था। दिन भर वो साइकिल ही चलाता रहता था, यहाँ तक कि उसको कोई खाने की भी चीज़ मैं देती थी, वो साइकिल चलाते ही खाता रहता था। मैं उठी, मैंने देखा, मुझे लगा हादी बाहर है। हंसने की भी मुझे आवाज़ आई। तो जब मैं बाहर निकली तो मैं क्या देखती हूँ कि जिस तरह से एक छोटा सा बच्चा था, वो साइकिल को चलाता चलाता वो जो ज़ेरे तामीर हिस्सा था वहाँ पर लेकर जा रहा है। मैं उसे कह रही हूँ हादी हादी। मुझे लगा वो हादी है। शायद मैं नींद से उठी थी। जो ही मैं वहाँ पर गई तो वो जो साइकिल है कोने में खड़ा हुआ था और कोई भी नहीं था ऊपर, क्योंकि वो गेट लाइट ऊपर जा रही थी, उस तरफ भी जगह बिल्कुल खाली थी। मैं बड़ी हैरान। मैंने कहा हादी कहाँ गया? हादी तो यहाँ पर है ही नहीं। मैंने भी इधर से सोचा कि साइकिल यहाँ से उठाकर तो मैं उधर रख देती हूँ कि वो सुबह आएगा, पत्थरों पर पाँव ना रखे तो गिर जाएगा। जो ही मैं साइकिल उठाने लगी, मेरा बाजू किसी ने पकड़ा और अच्छा खासा जोर से मेरा बाजू पकड़कर किसी ने दबाया। मैं डर गई। मैंने कहा कौन है यहाँ पर?
मैंने देखा तो था कोई भी नहीं, मैं डर गई। मैं फौरन से साइकिल को वहीं छोड़कर अंदर भाग गई। मैंने आकर अपने शोहर को जगाया, वो बेचारे गहरी नींद में थे, फिर भी मैंने जगाया। मेरे बाजू में दर्द शुरू हो गया। मैंने उन्हें कहा कि ऐसा ऐसा मेरे साथ हुआ है, तो मेरा तो बाजू किसी ने पकड़ा है, देखे रेड हो गया। वो परेशान हुए, उन्होंने कहा कि मैं उठ के देखता हूँ बाहर कौन है। वो बाहर गए, जाकर देखा तो कहीं कोई भी नहीं था। वो वापस आए, कहते हैं कि वो हाथी के साइकिल के ऊपर एक बिल्ली बैठी हुई है, बिल्कुल सफेद कलर की बिल्ली है, तो और तो वहां पर कोई भी नहीं है, कि तुम्हें वहम तो नहीं हुआ? मैंने ने कहा कि नहीं, मेरा बाजू ये देखिए, आप कलाई के ऊपर निशान नहीं है पकड़ने का। कहते निशान तो है। बाहर समझ में नहीं आया कि है क्या। उन्होंने मुझे थोड़ा सा समझाया कि कोई नहीं, अल्लाह खैर करेगा, सो जाओ। सो गई मैं। अब ये काम शुरू हो गया। हर रोज रात को हाथी का साइकिल कोई चलाता था, और वो भी था बच्चा ही। 2 बार मैंने उस बच्चे को देखा। एक बार मैंने ये सोने से पहले ये काम किया कि जो हाथी का साइकिल था मैंने कमरे के अंदर रख लिया। मुझे वहम हो गया कि पता नहीं इस घर में कोई मखलूकात हैं, जिन्नात हैं, जो कुछ भी है वो ना हाथी की साइकिल के ऊपर बैठते हैं, तो कोई मेरे बच्चे को नुकसान ना दे दे। जब से वो मखलूकात उसका साइकिल चलाने लगी थी, वो साइकिल चलाना कम कर गया। साइकिल पर जाता था, रोना शुरू कर देता था। साइकिल चलाता चलाता गिर जाता था। वो थोड़ा साइकिल से डरने लग गया। 2-3 बार वो इतना जोर से गिरा कि वो डर गया। मैं भी डर गई कि आज तक ऐसे नहीं हुआ, इतने शौक से साइकिलिंग करता है। मैं उसके आगे साइकिल का नाम लेती थी, वो डर जाता था। मैंने साइकिल उठाकर जिस कमरे में हम लोग सोते थे वहां पर रख लिया, एक कोने में। उसी रात की बात है, तकरीबन 1:30 बजे का टाइम था। हमारे दरवाजे पर दस्तक शुरू हो गई। हल्की हल्की नॉक हो रही थी दरवाजे पर, जैसे कोई उंगलियों के साथ दरवाजे के ऊपर टैप कर रहा है। मेरी आंख खुली एकदम से। मेरे शोहर जो थे वो सो गए थे, वो नींद के बहुत पक्के थे, जगाना पड़ता था उनको। बच्चे भी सोए हुए थे। अब मैं परेशान, मैंने कहा ये बाहर से आवाज कैसी आ रही है, कोई दरवाजा नॉक कर रहा है। मैंने डरते डरते पूछा कौन है बाहर। फिर दरवाजे पर दस्तक हुई। फिर मैंने पूछा कौन है बाहर, तो मुझे जैसे एक आवाज आई, एक औरत की, जैसे वो कुछ बोली है, लेकिन वो लफ्ज मुझे नहीं समझ आया कि वो बोली क्या है, लेकिन उसने कोई लफ्ज जरूर कहा था। मैंने फौरन से अपने शोहर को जगाया। मैंने नहीं कहा कि हारिस जाके, बाहर से आवाज आ रही है। फिर उठे, कहते क्या हुआ है? मैंने कहा कोई दरवाजे पर दस्तक दे रहा है। उन्हें लगा कि मेन गेट पर कोई है। कहते ये कौन सा टाइम है किसी के आने का, मेन गेट पर कौन हो सकता है? मैंने उन्हें कहा मेन गेट पर नहीं, कमरे के दरवाजे पर दस्तक हो रही है। वो जाके फिर कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने उन्हें कहा बाहर ना जाएं, पता नहीं क्या है और क्या नहीं। कहते नहीं कि कोई चोर वगैरह ना हो। उन्होंने बुलंद आवाज में कहा कि अगर कोई चोर है तो मैं अभी पुलिस को फोन कर रहा हूँ। तो अभी पुलिस आ रही है। उन्होंने थानों का भी नाम लिया और जैसे डराने की अपनी तरफ से कोशिश की। अब वो डरा रहे हैं। फिर दरवाजे पर दस्तक हो रही है और बोल कोई औरत रही है। कहते ये तो किसी औरत की आवाज है। उन्होंने ना एक किया ना 2 किया, उन्होंने दरवाजा खोल दिया। जैसे उन्होंने दरवाजा खोला, उनके ऊपर किसी चीज ने हमला किया। हमला ऐसे किया जैसे उनके सर के ऊपर कोई काले रंग की चीज है, वो पीछे हटे और गिर गए। लेकिन उसका थोड़ा सा हाथ उनके माथे पर लगा था और वहां से ना जैसे कट सा लग गया। मैंने शोर मचा दिया, हाय अल्लाह ये क्या हो गया, कौन है यहाँ पर? देखा तो कोई काले रंग का कपड़ा नुमा कोई चीज थी, वो दूर जैसे हटी। मैंने हारिस को उठाया। वो कहते ये क्या था, ये एकदम हुआ क्या है? किसी चीज ने मेरे पर हमला किया। कोई काली सी चीज बाहर खड़ी थी, जैसे कोई बड़ा कदावर कद की कोई औरत है, बिल्कुल सामने दरवाजे की थी। जब मैंने खोला तो उसने हमला कर दिया। मैंने उन्हें उठाया, उनकी कमर में दर्द शुरू हो गया। मैंने माथे को देखा, माथे के ऊपर कट का निशान था, जैसे कोई बड़ी तेज चीज माथे पर रगड़ खाई है। कहते कि ये तो बात ठीक नहीं है, ये क्या चीज है? मैंने दरवाजा बंद कर लिया। फिर दस्तक शुरू। हम लोग तो डर के मारे बोले ही नहीं। अब उनके बेचारों की तबीयत भी खराब, गिरे, शुक्र है बहुत ज्यादा चोट नहीं लगी थी, लेकिन एकदम जब वो गिरे तो कमर पर थोड़ी सी चोट लगी थी, वो फिर सो गए। मुझे उस रात ख्वाब आया। ख्वाब में मैं क्या देखती हूँ कि जैसे एक औरत है, वो औरत बड़े अजीब अंदाज में उसी जो घर का ज़ेरे तामीर हिस्सा वहां पर बैठी है, और वो कहती है कि साइकिल दो। तो अपने साइकिल उठा लिया है, मेरा बच्चा साइकिल पर खेलता है, मुझे साइकिल दो। मेरी आंख खुल गई। जब मेरी आंख खुली, उसी से मिलती जुलती आवाज बाहर से आ रही थी। मुझे पता चल गया कि ये जो भी मखलूक है उस साइकिल के पीछे बार बार आ रही है, कमरे में दरवाजे पर दस्तक दे रही है। अब मुझे तो डर लग रहा था, मैं कैसे दरवाजा खोलती? मैं सो गई। सुबह हम लोग उठे,
باہر دیکھا تو جو ہم لوگوں کا اس کمرے کا دروازہ تھا، نئے دروازے تھے، اس کا باہر سے پینٹ ایسے چھیلا ہوا تھا جیسے کسی نے بڑے تیز ناخن مار مار کے اس کو چھیل دیا۔ میرے شوہر کو بھی بخار تھا، وہ بھی بیچارے آج کام پر نہیں جا سکے۔ میں نے وہ سائیکل باہر رکھ دیا، جہاں پر صحن میں ہادی کھڑا کرتا تھا وہیں پہ رکھ دیا میں نے، کہ میں نے ابھی سائیکل کو ہاتھ نہیں لگانا۔ میں نے اونچی آواز میں بھی کہا کہ میں نے ابھی سائیکل کو ہاتھ نہیں لگانا۔ میں نے ناشتہ وغیرہ بنایا، بچوں کو دیا، اپنے شوہر کو دیا، دن بھر اپنے کام شام کرتی رہی۔ دن بھر بھی سائیکل کی موومنٹ چینج ہوئی۔ ہادی تو سائیکل کے قریب نہیں جاتا تھا، وہ کہتا تھا مجھے دوسرے ٹوائز دو۔ میں نے اسے دوسرے ٹوائز دینے شروع کر دی۔ میں نے ویسے اس کو چیک کرنے کے لیے کہا کہ سائیکل پر نہیں بیٹھو گے؟ تو سائیکل کی طرف دیکھ کر اشارہ کر کے کہتا ہے بیبی، اس پر بیبی بیٹھا ہے۔ جیسے چھوٹی چھوٹی باتیں کرتا تھا، مجھے پتا تھا، تو مجھے یہ بتا رہا تھا اس پر بیبی بیٹھا ہوا ہے۔ تو میں نے اسے کہا وہاں کوئی بیبی نہیں ہے، تو کہتا تھا ہے وہاں پر بیبی بیٹھا ہوا ہے، وہ بیبی بیٹھا ہوا ہے۔ اب تو میں بہت ڈر گئی کہ اس کو تو وہ مخلوق کا بچہ، جنات کا بچہ نظر بھی آ رہا ہے، اگر کوئی چیز یہاں پر ہے تو تھی تو واضح ظاہر بھی ہونے لگ گئی۔ میں ٹائم کے ساتھ ہی بچوں کو کمرے کے اندر لے جاتی تھی۔ تقریباً 9 بجے ہم لوگ کمرے کا دروازہ بند کر دیتے تھے، ہم لوگ باہر نکلتے ہی نہیں تھے۔ جیسے 12 بجتے تھے وہ سائیکل چلانا شروع کر دیتے تھے، وہ جنات کے بچے تھے یا جو بھی تھے۔ اس رات تو بچے کے ہنسنے کی بھی آوازیں آئیں، جیسے کوئی بچہ ہنس رہا ہے، بڑا خوش ہے۔ پھر 3-4 دن گزرے، یہ معاملات ہوتے رہے۔ وہ سائیکل کو چھیڑتے تھے، سائیکل چلاتے تھے، سائیکل ادھر ہی کھڑا ہوتا تھا۔ کھڑا ہم لوگ صحن میں کرتے تھے، صبح جاگتے تھے تو سائیکل ہمیں وہ زیر تعمیر حصے سے ملتا تھا۔ یہاں تک بات ٹھیک تھی، ہم لوگوں نے پرواہ نہیں کی۔ میں نے بچوں کو جلدی اندر کرنا شروع کر دیا کمرے میں۔ ایک رات کی بات ہے، 8 بجے کا ٹائم تھا، تو جس کمرے میں ہم لوگ سوتے تھے ہمارا بیڈ روم تھا، اس کے ساتھ ایک اور کمرہ تھا۔ وہاں پر میں نے سوٹنگ الماریاں رکھی ہوئی تھیں، آئرن سٹینڈ رکھا ہوا تھا کہ وہاں پر میں کام کرتی ہوں اپنے، تو بچوں کو اکثر میں پاس بٹھا کر آئرن وغیرہ کر لیا کرتی تھی کپڑے۔ تو میں وہاں پر کام کر رہی تھی، تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جس طرح سے ساتھ والے کمرے میں کوئی چل کر گیا بڑی تیزی سے۔ میرے شوہر گھر پہ نہیں تھے، مجھے لگا کہ شاید حارث آئے ہیں۔ میں نے ان کو آواز دی، میں نے کہا حارث آپ آ گئے؟ دروازہ بھی کھلا تھا ہمارے گھر کا، جیسے گیٹ کھلا کوئی اندر آیا ہے۔ جب انہوں نے آواز کا جواب نہیں دیا تو بچے ادھر میرے پاس ہی کھیل رہے تھے بیٹھ کے۔ میں اندر گئی، میں نے جو ہی جھانک کر دیکھا تو میں کیا دیکھتی، ایک بوڑھی عورت تھی، بوڑھی عورت، سفید بال تھے، اس نے جیسے گاؤں کا لباس پہنا ہوا تھا۔ وہ ہمارے بیڈ روم میں کونے کے پاس جا کر وہاں پر ایک چھوٹی سی چیئر پڑی ہوتی تھی، اس کے اوپر بیٹھی ہوئی۔ میں نے جب ایک بوڑھی عورت کو دیکھا میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے کہا کون ہو تم اور ہمارے گھر میں کیا کر رہی ہو؟ اتنے میں مین گیٹ کے اوپر دستک ہوئی۔ میں ابھی اس بوڑھی عورت سے مخاطب ہوئی تو باہر دستک ہوئی۔ میں نے کہا کون ہے باہر؟ تو رات 8 بجے کوئی مانگنے والی جیسے آئی ہوئی۔ اتنے میں نے کمرے میں دیکھا وہ بوڑھی عورت غائب ہو گئی۔ میری تو جان نکل گئی، میں تو ڈر گئی۔ میں تو ساتھ والے کمرے میں جا کے میں نے کمرے کا دروازہ بند کر لیا، مجھے ڈر بہت لگ رہا تھا۔ تقریباً تھوڑی دیر کے بعد حارث آئے تو وہ مجھے آوازیں دے رہے تھے اور مجھے کہتے ہیں کہ کدھر ہو تم؟ میں نے کہا کہ میں تو ادھر ہوں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، میں نے باہر نہیں آنا۔ کہتے کیا مطلب ڈر لگ رہا ہے؟ دروازہ کھلو، ہوا کیا؟ میں نے انہیں ساری بات بتائی۔ انہوں نے کہا کہ اب تو معاملات ٹھیک نہیں ہیں بالکل، میں کل کسی کو لے کر آتا ہوں۔ اس رات بھی ہمارے گھر میں بوڑھی عورت کے کھانسنے کی آوازیں آتی رہی۔ میں نے کہا کہ میں نے یہاں پر عورت کو بیٹھے دیکھا ہے، یہ گھر انہوں نے بیچا ہی اس لیے کہ یہاں پر جنات ہے۔ اگلے دن میرے شوہر جو تھے ایک صاحب علم کو لے کر آئے، وہ جب اس گھر میں آئے انہوں نے کہا کہ گھر کا جو یہ حصہ ہے یہاں سے کوئی ایسی جگہ توڑی گئی ہے جہاں پر جنات تھے، وہ جنات اس لیے اس گھر میں پھیل گئے ہیں۔ تو جس نے یہ گھر بنایا اس سے پوچھے کہ یہاں پر کیا تھا۔ اس آدمی سے بات چیت کی، پوچھا، اس آدمی نے بتایا کہ یہاں پر ہمارا پرانا پہلے گھر ہوتا تھا، یہاں پر ایک باتھ روم تھا، ہم نے اس باتھ روم کو توڑ کر یہاں پر کمرہ بنانے کی کوشش کی کیونکہ وہ باتھ روم باہر کی طرف آ رہا تھا، تو ہم وہاں پر باتھ روم رکھنا نہیں چاہتے تھے، بس ہم لوگ باتھ روم توڑتے گئے تو یہاں پر ایک عورت نظر آنے لگ گئی۔ پھر اس عورت نے ہمیں اتنا تنگ کیا، اتنا تنگ کیا، ہم نے تعمیر روک دی، پورا گھر بھی ہم نے بنا لیا، لیکن وہ عورت ہمیں رہنے نہیں دیتی تھی۔ ہمیں کسی عامل نے یہ کہا کہ اگر آپ لوگ یہ گھر چھوڑ کر چلے جائیں گے تو وہ جنات آپ کو کچھ نہیں کہیں گے، نہ ہی یہاں پر کسی آنے والے کو کچھ کہیں گے۔ اس وجہ سے ہم نے یہ گھر بیچ دیا۔
وہ جو عامل تھے انہوں نے یہ کہا کہ اس گھر میں اتنے سخت وہ جنات ہیں، پوری فیملی ہے، وہ ادھر کسی کو بھی اب رہنے نہیں دیں گے. ان کا گھر ٹوٹا ہے، ان کی جگہ ٹوٹی ہے، وہ برداشت ہی نہیں کریں گے. اب ہم نے اس آدمی سے بات کی کہ تم نے ہمارے سے بات چھپائی ہے. ہم نے اس کو ظاہری بات ہے پھر تھریٹ دیا کہ ہم تو کیس کروائیں گے، یہ کروائیں گے، وہ کروائیں گے، کیونکہ ہمیں تو جنات رہنے نہیں دے رہے تھے. ہم اتنی انویسٹمنٹ ہم اپنی ویسٹ بھی نہیں کر سکتے تھے. بہرحال بیچ میں کافی لوگوں کو انوالو کیا، پولیس تک کو انوالو کیا، تب جا کر اس نے ہمارے پیسے واپس کیے. وہ جنات والا گھر ہم نے چھوڑا، ہماری جان چھوٹی، ہم لوگ اپنے پرانے گھر میں گئے. تب ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا. میں اتنا ڈری کہ مجھے سامنے لکھا تھا کہ وہ سائیکل وہاں سے نہ اٹھانا، غلطی نہ کرنا اٹھانے کی، ورنہ وہ جنات تمہارے بچے کے پیچھے آ جائیں گے اور تمہارے پیچھے بھی. پھر سائیکل بھی ہم نے وہیں پر چھوڑا اور اللہ کا شکر ہے اس نے ہمیں کوئی جانی نقصان نہیں دیا. لیکن وہ بہت زیادہ ظاہر کرتے تھے اپنا آپ. تو یہ کہانی تھی اس گھر کی، کورنگی، کراچی کورنگی کی، جہاں پر ہم لوگ گئے تھے، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ طاہرہ آپ کا. جیسے بالکل یہ بات ٹھیک ہے، بعض اوقات جنات انسانوں کی بہت سی چیزوں سے مانوس ہو جاتے ہیں. وہ ان کے کھلونوں، کہتے ہیں اکثر اسٹف ٹوائز میں جنات آ جاتے ہیں، جنات ان سے کھیلتے ہیں، ان کے بچے کھیلتے ہیں. بعض اوقات جنات بھی کھیلتے ہیں چیزوں کے ساتھ، تو ہو جاتا ہے ان کا اثر کسی نہ کسی ایک چیز پر. اور ایسی میں نے بہت سی سٹوریز پہلے بھی شیئر بھی کی ہیں، سنی بھی ہیں. اکثر لوگ کوئی پرانا کمرہ، کوئی بند کمرہ، کوئی بند باتھ روم توڑتے ہیں تو جنات ان کو نقصان دیتے ہیں. نئے گھر بنانے کے لیے جو وہ پرانی کنسٹرکشن کو توڑتے ہیں تو جنات انہیں تنگ کرتے ہیں. یہ بھی میں ایک میسج دینا چاہتی ہوں کہ جب بھی آپ اپنا پرانا گھر توڑ کر نیا بنانے کی کوشش کریں تو کسی صاحب علم کو ضرور بلائیں اور دکھائیں کہ اس کا کوئی حصہ ایسا تو نہیں کہ جہاں پر جنات ہے. کیونکہ جب آپ اس کو توڑ دیں گے پھر وہ آپ کے دشمن بن جائیں گے. ہاں، جب آپ کو پتا ہوگا کہ یہ جگہ سیف زدہ ہے، اس کو ہم نے نہیں توڑنا، یا اجازت لیں گے یا ان سے کہیں گے کہ آپ چلے جائیں، ہم مجبور ہیں، پھر تو بچت ہو سکتی ہے. لیکن اگر پوچھے بنا، جانے بنا آپ ان کی جگہ کو توڑیں گے تو وہ ایسے ہی نقصان کرتے ہیں، گھر ویران ہو جاتے ہیں، بڑے بڑے گھر ویران ہو جاتے ہیں. اللہ سے رحم مانگنا چاہیے. یہ تھی نوشین اسکری سٹوریز کی نیو ایپیسوڈ. آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں. آپ لوگ بھی اپنی ہارر سٹوریز شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی نوشین57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی جیرو دعا میں مجھے، میری فیملی، میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا. تھینک یو فار لسننگ مائی سٹوریز. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.